हैं वो इन्हीं माओं के बतन से आए हैं, इन्हीं माओं की कोख से आए हैं। याद रखना, जब माएँ नेक होती है, जब माएँ मुत्तकी होती है, माएँ बापर्दा होती है, तो उनकी नस्लें भी अच्छी होती है। और जब माएँ सीरियल देखने लगे, माएँ फिल्में देखने लगे, माएँ बेपर्दा घूमने लगे, तो उनके घर में चोर, उचक्के, डाकू और पापी पैदा होंगे, जानी और शराबी पैदा होंगे। मेरी कौम की बेटियों, अगर अपनी नस्लों को संवरता हुआ देखना है तो सैयदा फातिमा की कनीज बनो, राबिया बसरी की कनीज बनो, अम्मा आयशा की कनीज बनो। सुन्नी दावत इस्लामी की कोशिश ये है, ये जो हमारी मुबल्लिगात मोहल्ले मोहल्ले इज्तिमात करती हैं, ये जो हमारी मुबल्लिगात मोहल्ले मोहल्ले आकर के मेहनत करती हैं, ये जो मदारिसों का कयाम है, ये जो मदारिस के अंदर आलिमा कोर्स, मुबल्लिगा कोर्स, ये सब कुछ कराया जाता है, उसकी वजह ये है, हमारी फिक्र बस एक है कि कौम की हर बेटी सैयदा खदीजा और सैयदा फातिमा और आयशा सिद्दीका की कनीज बन जाए, ताकि उनको देख करके दुनिया पुकार उठे कि 1450 साल के बाद मुस्तफा जाने रहमत की कनीज का ये आलम है, तो मुस्तफा जाने रहमत की शहजादी सैयदा फातिमा ज़हरा के किरदार का आलम क्या होगा। जिसके बिस्तर पे कुरान नाजिल होता था, उस अम्मा आयशा सिद्दीका के किरदार का आलम क्या होगा। जिसको अर्श से सलाम आता था, उस खदीजतुल कुबरा के किरदार का आलम क्या होगा। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, आओ तजदीद वफा करो, इस्लाम से अपने रिश्ते को मजबूत करो, मजहब से अपने रिश्ते को मजबूत करो। ख्याल रखना, जान देकर ईमान बचाना पड़े तो सौदा सस्ता है, जान देकर दीन बचाना पड़े तो सौदा सस्ता है, सबकी कुर्बानी देकर दीन बचाना पड़े तो सौदा सस्ता है। एक खातून है, उनका बेटा एक जंग में शहीद हो जाता है, उसके बाद वो पर्दे में आती है और अपने बेटे के बारे में रिपोर्ट मांगती है। किसी ने कहा तुम्हारा बेटा शहीद हो गया, अब भी तुम पर्दे में हो। वो खातून कहती है मैंने बेटा खोया है, मैंने गैरत नहीं खोई है, मेरा बेटा मरा है, मेरी हया नहीं मरी है। ऐ खातून ने जन्नत की कनीजों, ये जज्बात थे। और याद रखना, जब औरतें इतनी मुत्तकी हो जाए फिर उनको दुआ करने की जरूरत नहीं पड़ती, उनके दुपट्टे का धागा भी जमाने में इंकलाब पैदा करता है। आज लोगों को जो हिजाब और पर्दे से डर लग रहा है, क्यों? क्योंकि उनको पता है जब ये औरतें वाकई बाहिजाब और बापर्दा होगी तो इनके दुपट्टे का डोरा भी इंकलाब पैदा करेगा जमाने में। आप कहेंगी क्या दुपट्टे का डोरा भी इंकलाब लाता है? क्या दुपट्टे का डोरा भी बिगड़ी बनाता है? क्या दुपट्टे का डोरा भी जो वो कुछ काम आता है? हाँ, सबके दुपट्टे के डोरे नहीं, उनके दुपट्टे के डोरे जिनकी आंखों में हया के डोरे हों, जिनके पैरों में मुस्तफ़ा जाने रहमत की मोहब्बत की जंजीरें हों, जो अपनी तबीयत को आवारगी में नहीं मुस्तफ़ा जाने रहमत की शरीयत के मुताबिक गुजारते हैं। अखबारुल अखयार में मुहक्किक अल इतलाक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी एक वाक़या नकल करते हैं। दिल्ली की सरजमीन पर बारिश बंद हो गई। जब बारिश बंद हुई, लोगों ने बहुत दुआएं की, इस्तिस्का की नमाज पढ़ी, विर्द किए, वज़ाइफ किए। आप भी करती होंगी। बारिश का मौसम आए, जब बारिश नहीं होता तो आलिमा लोग, मौलाना लोग, मुफ्ती लोग, शेखुल हदीस लोग, काजी लोग, नेक लोग, परहेजगार लोग, कोई इस्तिस्का पढ़ रहा है, कोई आयत करीमा का ख़त्म कर रहा है, कोई दुरूद शरीफ का ख़त्म कर रहा है, कोई बारिश के लिए दुआ कर रहा है। और फिर कभी बारिश होती है, कभी कभी दुआएं करते करते पूरा मौसम गुजर जाता है, लेकिन बारिश नहीं होती। शेख मुहक्किक फरमाते हैं ऐसा ही दिल्ली में हुआ। बहुत लोगों ने बारिश मांगा, बहुत लोगों ने दुआएं की, लेकिन बारिश नहीं हुई। शेख निजामुद्दीन अबुल मुअय्यद, ये बहुत बड़े वली हैं, शेख निजामुद्दीन अबुल मुअय्यद एक डोरा लेकर के आते हैं और उस डोरे को हवा में लहरा कर कहते हैं ए अल्लाह, ये उस औरत के दुपट्टे का डोरा है जिसके दुपट्टे को भी कभी नामहरम ने नहीं देखा, किसी अजनबी ने नहीं देखा। मौला उसी खातून के सदके बारान रहमत का नुज़ुल फरमा। अल्लाह अकबर। बस इतना कहना था, काली काली घटाएं छा गई, पूरा दिल्ली जलथल हो गया। लोगों ने कहा निजामुद्दीन अबुल मुअय्यद, ये बताओ ये किसके दुपट्टे का डोरा है? फरमाया ये मेरी अम्मी जान के दुपट्टे का डोरा है। अल्लाह अकबर। ऐसी औरतें होती थी तो बेटे भी ऐसे पैदा होते थे। ऐ बहनों, ऐ खातून जन्नत की कनीजों, याद रखो ये दुनिया सब कुछ नहीं है, इस दुनिया में हमेशा नहीं रहना है, ये दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं है। ऐ मेरी बहन, इस दुनिया पर मत इतरा, इस दुनिया पर घमंड मत कर, इस दुनिया की जिंदगी पे नाज मत कर, खुदा की गैरत को चैलेंज मत कर, अल्लाह के गजब को चैलेंज मत कर। एक दिन उस दुनिया से जाना होगा। हाँ हाँ मेरी बहन, तेरी सहेलियां तेरे साथ न जाए,
جائے گی, تیرا شوہر تیرے ساتھ نہ جائے گا, تیرے بچے تیرے ساتھ نہ جائیں گے, تیری ساس تیرے ساتھ نہ جائے گی, تیرے ماں باپ تیرے بھائی تیرے ساتھ نہ جائیں گے. اے میری بہن, یہ تیری پاکیزگی تیرے ساتھ جائے گی, یہ پردے کی پابندی کرنا تیرے ساتھ جائے گی, یہ تیرا تقوی تیرے ساتھ جائے گا, یہ تیری پرہیزگاری تیرے ساتھ جائے گی. یاد رکھنا, اگر دنیا کی رنگ ریلیوں میں تم بھی آوارگی پر گئی, فلموں کی ہیروئن کو دیکھ کر, سیریل کی اداکارہ کو دیکھ کر تم نے بھی آوارگی کی, جسم کی نمائش کی, اللہ کی نافرمانی کی, تو یاد رکھنا دنیا ہی میں سزا ملنی شروع ہو جائے گی, دنیا ہی میں ذلت ملنی شروع ہو جائے گی, دنیا ہی میں بڑی بڑی بیماریاں ملنی شروع ہو جائے گی. اے خاتون جنت کی کنیزوں, ایک خاتون سے میری ملاقات ہوئی, ایک سیدہ خاتون, 80 سال سے اوپر اس کی عمر تھی. میں نے بہت سی عورتوں کو دیکھا, اللہ اکبر, بہت سی عورتوں کو دیکھا, بہت سی عورتیں 40 سال کے بعد ہی کبھی کمر میں درد, کبھی گھٹنے میں درد, کبھی یہ بیماری, کبھی وہ بیماری, کبھی وہ بیماری, کبھی وہ بیماری, الگ الگ بیماریاں. حالانکہ سب عورتوں کو بیماری گناہ کی وجہ سے نہیں لگتی, لیکن عام طور پہ زیادہ ایسا ہی ہوتا ہے. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, کہ تم پر جو بھی مصیبتیں آتی ہے وہ تمہارے عمل کا کیا دھرا ہے, وہ تمہارے جرائم کا کیا دھرا ہے. لیکن کبھی کبھی بیماریاں, مصیبتیں آزمائش کے طور پہ بھی آتی ہے, درجات کی بلندی کے لیے بھی آتی ہے. 80 سال کے کم و بیش ایک خاتون تھی, یا اس کے اوپر سیدہ تھی. ایک مرتبہ مجھے اس سے ملنے کا شرف حاصل ہوا. میں نے پردے کے پیچھے سے اس خاتون سے دعا لینا چاہی. میرے خیال سے کم و بیش 15-17 سال پہلے کی بات ہے, میری عمر بھی چھوٹی تھی. کسی نے کہا کہ یہ خاندان غوثیت ماپ کی خاتون ہے اور 80 سال سے زیادہ اس کی عمر ہے, آپ اس سے دعائیں لے لیں. جب میں اس کے پاس گیا, میں جا کر کے بیٹھا, انہوں نے بڑی محبتوں سے نوازا, بہت پیار سے نوازا, اور میں نے پھر کہا کہ مائی, میں نے سنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج تک تمہیں چشمے سے محفوظ رکھا, آج تک تمہیں جو بیماریوں سے محفوظ رکھا, تم تمام نمازیں کھڑی ہو کر کے پڑھتی ہو, یہ بتاؤ تمہاری صحت کا راز کیا ہے. اس نے کہا سید میرے بیٹے, یاد رکھنا مجھے کبھی لوگوں نے بے پردہ اور بے حجاب نہیں دیکھا. جب سے میں بالغ ہوئی, بلکہ بالغ ہونے سے پہلے ہی میرے گھر میں پردے کا ماحول تھا. یہ با پردہ رہنے کی برکت ہے کہ الحمدللہ آج میرے کسی حصے میں کوئی بیماری نہیں ہے, میرے جسم میں کوئی بیماری نہیں ہے. اور سنا ہے کہ اللہ اکبر, وہ خاتون جو ہے 90 کراس کرنے کے بعد دنیا سے تشریف لے گئی, اور پھر ان کے بھائی اور وہ دونوں اکیلے ہی رہتے تھے, غالباً ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی. ایک سفر میں میری ان سے جو ہے ایک مقام پر ملاقات ہوئی تھی. اے خاتون جنت کی کنیزوں, یاد رکھنا, اللہ اکبر, اللہ اللہ, پردے کی پابند رہوگی, نیکی کی پابند رہوگی, نماز کی پابند رہوگی, تقوی پرہیزگاری کی پابند رہوگی, انشاءاللہ تبارک و تعالی دنیا بھی سورے گی, آخرت بھی سورے گی, کامیابی تمہارے قدم چومے گی, کامیابی تمہارے بچوں کے قدم چومے گی. اور اے خاتون جنت کی کنیزوں, الحمدللہ علی احسانہ بفضلہ تعالی, ماہ رمضان شریف کی آمد ہے. رمضان شریف بالکل قریب سے قریب تر ہے, بس اب چند دنوں کے بعد وہ بہاروں والا موسم آنے والا ہے, وہ بہاروں والا مہینہ آنے والا ہے, وہ رحمت والا مہینہ آنے والا ہے, وہ برکت والا مہینہ آنے والا ہے, وہ مغفرت والا مہینہ آنے والا ہے, جس کا پہلا عشرہ رحمت ہے, دوسرا عشرہ مغفرت ہے, تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی ہے, نجات کا عشرہ ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں, اتنا عظیم مہینہ آنے والا ہے. یاد رکھنا, صرف کھانے پکانے میں مصروف نہ رہنا, گھر والوں کی صرف خدمت میں مصروف نہ رہنا, جتنے روزے تم پر فرض ہیں اتنے روزے برابر رکھنا, پابندی کے ساتھ رکھنا. اللہ اکبر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیزوں, برابر روزوں کی پابندی کرنا, تلاوت قرآن کی پابندی کرنا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیزوں, اپنے بچوں سے بھی روزے رکھوانا, اپنی بچیوں سے بھی روزے رکھوانا. گھر کے اندر سحری کا ماحول ہو, افطار کا ماحول ہو. اے خاتون جنت کی کنیزوں سن لو, سحری کھانا اور سحری کے لیے گھر والوں کو اٹھانا, اس وقت تو تہجد کا اہتمام کرنا, اس وقت تو دعاؤں کا اہتمام کرنا, اس لیے کہ سحری کھانے والوں کے لیے فرشتے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اور جب افطار کا وقت آئے, واٹس ایپ لے کر مت بیٹھ جانا, افطار کا وقت آئے فیس بک لے کر مت بیٹھ جانا, افطار کا وقت آئے ٹی وی کا منہ پکڑ کے مت بیٹھ جانا, بلکہ اللہ سے دعا کرنا, گھر والوں کو ساتھ لے کر کے دعا کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ جب تم افطار کے وقت دعا کرتے ہو تو فرشتے تمہاری دعاؤں پر آمین کہتے ہیں. اس لیے میری بہنوں, گھر کے اندر ماحول بنانا, یہ مت سوچنا اتنا کام کرنا ہے, گرمی کا موسم ہے, میں کیسے روزہ رکھوں گی. یاد رکھیے, روزے دار کی مدد اللہ کرتا ہے. جب کوئی روزہ
गर्मी में रखता है। असल रोजे का मजा गर्मी में है, इसलिए कि जो गर्मियों में रोजा रखते हैं वो कयामत की गर्मी से महफूज रहेंगे, वो कयामत की प्यास से महफूज रहेंगे। ए खातून जन्नत की कनीजो, रोजा रखना अल्लाह मदद करेगा। घर वालों को भी रोजा रखने की तलकीन करना, अपने घर में माहौल बनाओ। औरत चाहे तो घर को जन्नत जन्नत निशान बना दे, औरत चाहे तो घर को जहन्नम कदा बना दे। याद रखिए, माएँ जैसी चाहती है वैसे औलाद ढलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मुबल्लिगात माह रमजान शरीफ के अंदर अलग अलग मोहल्लों में, अलग अलग इलाके में कुरान मुकद्दस का दौर करती है। अगर आप भी अपने मोहल्ले में, अपने इलाके में दौर करवाना चाहती है तो हमारे साथी कारी नूर मोहम्मद साहब, हमारे बिरादर, हमारे भाई, आप उनसे राब्ता फरमाएं और या अपने घर के जिम्मेदारों से कहें राब्ता करने के लिए, ताकि आपके मोहल्ले में भी कुरान शरीफ का दौर हो। यह कुरान शरीफ का दौर दरअसल सुन्नत है। जब रमजान शरीफ आता था तो जिब्रील अमीन आते थे और रसूलुल्लाह को कुरान पढ़ करके सुनाते थे। मेरे आका उनके साथ कुरान का दौर करते थे। तो याद रखिए, ये दौर की सुन्नत को भी जिंदा करना होगा। मर्द तो मस्जिदों में जाकर कुरान शरीफ सुन लेते हैं, लेकिन औरतें नहीं सुन पाती। इसलिए खवातीन के लिए सुन्नी दावत इस्लामी ने अल्हम्दुलिल्लाह 92 मकामात पर चाहे वो दौर का सिलसिला रखा है और बरसों से ये सिलसिला चल रहा है। मेरी गुजारिश है कि आप दौर में भी शिरकत करें। और साथ ही साथ मैं अपनी आई हुई तमाम बहनों से कहता हूं, अगर आप पढ़ने की उम्र में हैं तो पढ़े, और अगर आप मसरूफ हो चुकी है, अपनी बच्चियों को आलिमा बनाएं, अपनी बच्चियों को कारिया बनाएं, अपनी बच्चियों को इल्म दीन से आरास्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुनीरा मदरसे में, जो मुनीरा मदरसा है, यहाँ पर मदरसा चलता है। जामिया आयशा सिद्दीका में, जामिया खदीजतुल कुबरा में आलिमा, कारिया, ये सब कोर्सेज जारी है। उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी बच्चियों को ये सब करवाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको बेहतर जजा दे, बेहतर सिला दे। मैं दुआ करता हूँ इतनी कड़कड़ाती हुई गर्मी के अंदर भी, ऐसी कड़क की गर्मी में भी आप सिर्फ एक पर्दे के नीचे बैठी हुई हैं, धूप और गर्मी बर्दाश्त कर रही हैं। अल्लाह इसका बेहतर सिला आपको दे। आपने मेरा बयान बहुत सुकून से सुना, अल्लाह इसका बेहतर सिला आपको दोनों जहान में दे। जब कयामत के दिन सूरज सवा नेज़े पे लोगों के दिमाग को पिघला रहा हो, तो यहां गर्मी में बैठना आपके और मेरे लिए अल्लाह निजात का जरिया बना दे। मुस्तफा जाने रहमत की चादर के साए का जरिया बना दे, अर्श के साए का जरिया बना दे। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, अहद करो इंशाअल्लाह ये माह रमजान शरीफ में नेकियों की धूमधाम मचा देंगे। और याद रखिए, अगर नेकियों का माहौल घर में पैदा करना है तो अपने घर में ऑडियो केबल भी लगवा लें, ताकि 18 घंटे आपके घर में दीनी मजहबी माहौल रहे और आप अच्छे अंदाज से कुरान की तफसीर भी सुन सके। सहरी के वक्त में बज़्म सहर, इफ्तार के वक्त में बज़्म इफ्तार, ये सबसे आप इस्तिफादा कर सके।